बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आई एम अब्दुल बासित योर इंग्लिश टीचर। डियर स्टूडेंट, आज 30 जनवरी है और आज के लेक्चर में हम लेसन नंबर 4 जिसका नाम फ्लोरेंस नाइटिंगेल है, इसके क्वेश्चन आंसर्स की रीडिंग करेंगे। प्रीवियस लेक्चर्स में इसी लेसन का कंप्लीट इंट्रोडक्शन भी मैंने आपको करवा दिया था। इस लेसन की कंप्लीट रीडिंग भी मैंने आपको करवा दी थी, लिहाजा इस हवाले से कंप्लीट कॉन्सेप्ट इस लेसन का आप तक पहुंच चुका है। अब इसके क्वेश्चन आंसर्स मैं रीड करवाऊंगा ताकि अच्छी तरह से इसके क्वेश्चन आंसर्स भी आप समझ सकें, आपको याद करने में आसानी हो, और जो भी आपका अपकमिंग टेस्ट है उसमें ये आपके लिए बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी जब आप क्वेश्चन आंसर्स की भी रीडिंग हो जाएगी। इंशाल्लाह आपको व्हाट्सएप ग्रुप में इस क्वेश्चन आंसर्स के नोट्स भी हम सेंड कर देंगे। तो चलते हैं अब हम इस लेसन की रीडिंग की तरफ, तो तवज्जो ध्यान से आपने इनको सुनना है। फर्स्ट क्वेश्चन है इस लेसन का, वाई वर सो मैनी वाउंडेड मैन बीइंग ब्रॉट इनटू द हॉस्पिटल। इतने ज़्यादा ज़ख्मी लोगों को क्यों अस्पताल में लाया जा रहा था? अब इसका आंसर है, दे वर ब्रॉट इनटू द हॉस्पिटल बिकॉज ऑफ बैटल। जंग की वजह से इतने ज़्यादा ज़ख्मी लोगों को अस्पताल में लाया जा रहा था। लेसन में मैंने आपको बताया था कि इंग्लैंड और रशिया के दरमियान एक जंग हुई जिसमें बड़े पैमाने पर फ़ौजी जो है वो ज़ख्मी हुए और एक टेम्परेरी मेक शिफ्ट हॉस्पिटल बनाया गया जिसमें बड़ी तादाद में 100, 200, 500 की तादाद में बैक वक्त जो है वो ज़ख्मी सिपाहियों को लाया जा रहा था और फिर उनका इलाज किया जा रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाई डिड मैनी डाई ऑन द वॉयज अक्रॉस द ब्लैक सी। अब ये जो बहर अस्वद है, इस समंदर को पार करते हुए क्यों जो है ना वो बहुत सारे ज़ख्मी जो सिपाही थे उनका इंतकाल हो जाता था? They died because the voyage took fortnight before reaching the hospital. उनका इंतकाल इस वजह से हो जाता था क्योंकि अस्पताल तक पहुंचने में 2 हफ्ते लगा करते थे। वो सफ़र जो कि आम दिनों में 4 से 5 दिनों में तय हो जाया करता था, तो मरीज़ों की तादाद की वजह से, क्योंकि पूरी की पूरी जो बोट होती थी वो भरी हुई होती थी, लिहाजा आराम आराम से जाना पड़ता था ताकि ये ना हो कि पूरी की पूरी कश्ती डूब जाए। अब उसमें कई पेशेंट ऐसे होते थे, कई ज़ख्मी ऐसे होते थे कि जिनकी हालत बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल होती थी, वो वहाँ पहुँचने से पहले पहले ही उनकी डेथ हो जाया करती थी। तो ये इस वजह से ऐसा होता था क्योंकि आपको पता है जिस पेशेंट की कंडीशन बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो तो उसको फौरी तौर पर फर्स्ट एड देनी चाहिए, वरना ज़ाहिर बात है उसकी जान को ख़तरा लाक हो जाता है। और यहाँ तो फौरी क्या 2 हफ्ते का सफ़र, 2 हफ्ते का इंतज़ार। अब ऐसे पेशेंट जो है वो बिल्कुल भी सर्वाइव नहीं कर पाते थे जिनकी सूरत हाल क्रिटिकल होती थी। इस वजह से इस सफ़र के दौरान जो है वो ज़्यादातर मरीज़ों की डेथ हो जाया करती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेम 5 वेज इन विच द हॉस्पिटल वॉज अनसेटिस्फैक्ट्री। 5 ऐसी तरीके बताएं, 5 ऐसी बातें बताएं जिसके हवाले से अस्पताल की सूरत हाल गैर तसल्ली बख्श थी। द हॉस्पिटल वॉज अनसेटिस्फैक्ट्री बिकॉज देयर वॉज लैक ऑफ स्ट्रेचर। मरीज़ों को लाने ले जाने के लिए वो जो स्ट्रेचर होते हैं, हाथ गाड़ियाँ होती हैं, वो नहीं थे। लैक ऑफ डॉक्टर्स, डॉक्टरों की बहुत ज़्यादा कमी थी। लैक ऑफ मेडिसिन्स, अद्वियात वहाँ पर मौजूद नहीं थी। लैक ऑफ किचन्स, बावर्ची खाने मौजूद नहीं थे। लैक ऑफ वॉशिंग एंड बाथिंग फैसिलिटीज़, और वहाँ पर सफाई सुथराई का कोई प्रॉपर इंतज़ाम नहीं था। इस वजह से वो हॉस्पिटल जो था उसकी बहुत ख़राब सूरत हाल थी। लेसन के इब्तिदा में हमने देखा था ये सारी की सारी जो है वो इंतहाई खौफनाक हालात वहाँ पर मौजूद थे कि अभी हमने पिछले क्वेश्चन में पढ़ा है कि 2 हफ्ते लगते थे ज़ख्मियों को वहाँ तक पहुँचने के लिए, और जब वह वहाँ पहुँच जाते थे तो इन सहूलियात के फुकदान की वजह से कुछ लोगों की हॉस्पिटल के अंदर ही डेथ हो जाया करती थी। लेकिन फिर फ्लोरेंस नाइटिंगेल के आने के बाद सूरत हाल बेहतर हुई, लेकिन उसके आने से पहले पहले सूरत हाल इंतहाई खौफनाक और ख़तरनाक थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, वाई वॉज फ्लोरेंस नाइटिंगेल एबल टू सप्लाई प्रोविजंस एंड ड्रग्स। फ्लोरेंस नाइटिंगेल
کیسے ادویات اور کھانے پینے کی اشیاء فراہم کرنے کے قابل ہوئی. She was able to supply provisions and drugs from that money which was given to her by her friends. وہ یہ تمام چیزیں اس وجہ سے حاصل کرنے کے قابل ہو گئی کیونکہ جو رقم اس کے دوستوں نے روانگی کے وقت اس کو دی تھی، یعنی ایک طرح سے ایڈ کے طور پر، کہ کیونکہ انگلینڈ کے لوگوں کے لیے ہی ان کے سپاہی لڑ رہے تھے، لہٰذا وہاں اس کے دوستوں نے اور باقی لوگوں نے اس کو پیسے دیے ہیں تاکہ ہمارا یہ پیسہ جو ہے وہ ہمارے زخمی سپاہیوں کے کام آ سکے، اور اس پیسے سے جتنی چیزیں آ سکتی تھیں کھانے پینے کی، ادویات کی، وہ فلورنس نائٹنگیل وہاں سے انگلینڈ سے روانگی کے وقت لے کر چلی ہے. نیکسٹ کوشچن ہے وٹ ڈڈ دا سولجرز ایٹ فرسٹ تھنک آف مس نائٹنگیل اینڈ ہر نرسز. ابتداً جب فلورنس نائٹنگیل اور اس کی نرسیں وہاں پر گئی ہیں اسکوتری میں، یعنی جہاں پر وہ فوجی ہسپتال موجود تھا، تو وہاں پر جو پرانے فوجی تھے، ہم نے لیسن میں پڑھا ہے کہ جو ہی ان کو پتہ لگا کہ یہ خاتون جو ہے اس کو ہیڈ بنا کے اور بھیج دیا گیا ہے اور نرسنگ سٹاف بھی اس کے ساتھ بھیج دیا گیا ہے، تو وہ مذاق سے اڑانے لگ گئے کہ یہ یہاں پر مضبوط اعصاب والے جو مرد ڈاکٹر ہیں وہ کچھ نہیں کر سکے ہیں، تو یہ خاتون جو ہے یہ کیسے ان تمام معاملات کو، ان تمام حالات کو فیس کرے گی. تو وہ ظاہری بات ہے اس صورتحال کو دیکھ کے مذاق سے ہی اڑانے لگے. they thought that the ladies could not be of much use. یہی ان کا خیال تھا کہ یہ جو خاتون ہے یا اس کے ساتھ جو نرسنگ سٹاف ہے یہ بالکل بھی ان کا کام نہیں ہے، ان ساری صورتحال کو ٹیکل کرنا، اس ساری صورتحال سے نمٹنا ان کے بس کی بات ہی نہیں ہے. نیکسٹ کوشچن ہے نیم 3 ways in which Florence Nightingale brought comfort to the wounded man. اب لاسٹ کوشچن ہے کہ 3 ایسی چیزیں بتائیں کہ جس کے ذریعے سے فلورنس نائٹنگیل نے ان زخمی سپاہیوں کو آرام پہنچایا، ان کو ریلیف دیا ہے. اب جو ہی فلورنس نائٹنگیل آئی تھی اور اس نے سخت محنت کرنا شروع کی اور جو کمی وہاں پر تھی اس کو پورا کیا ہے، تو اس کے بعد ظاہری بات ہے وہی جو ابھی پچھلا کوشچن پڑھا ہے کہ وہ بوڑھے سپاہی، پرانے سپاہی جو اس کا مذاق اڑاتے تھے، بعد میں انہوں نے بھی اپنے نظریات کو بدل دیا ہے اور فلورنس نائٹنگیل کی تعریف کی ہے انہوں نے. اب وہ جو بدلی ہوئی صورتحال ہے اس کے حوالے سے آ رہا ہے کہ وہ کون سی سہولیات تھی جو فلورنس نائٹنگیل نے وہاں پر موجود زخمیوں کو فراہم کی. نمبر 1 شی ارینج فار میلز. اس نے خوراک کا انتظام کیا، جتنے بھی زخمی وہاں پر موجود تھے سب کو پراپر ویل کوکڈ جو ہے وہ میل دی جاتی تھی. شی ارینج فار بیڈنگ. ان کے لیے مناسب بستروں کا انتظام کیا، ورنہ اس سے پہلے گندے پھٹے پرانے بدبودار بستر وہاں پر موجود ہوتے تھے. شی پرووائڈیڈ میڈیسنس. اور اس نے ان تمام زخمیوں کو، تمام پیشنٹس کو ادویات فراہم کی. اور اس ساری کی ساری بہتر صورتحال کے پیچھے فلورنس نائٹنگیل کی ڈٹرمنیشن شامل تھی. اس نے دن رات محنت کی، باقی لوگوں کو بھی اپنے ساتھ جو ہے وہ کام پہ لگایا، اور وہ جگہ جو کہ کسی طور پر بھی ہاسپٹل نظر ہی نہیں آتی تھی، دکھائی نہیں دیتی تھی، اس کو ایک ریئل ہاسپٹل میں کنورٹ کر کے اس نے دکھا دیا ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ ہیں اس لیسن کے کویشچن آنسر جن کو آپ نے اچھی طرح سے یاد کرنا ہے. اگر اس حوالے سے کسی بھی قسم کی کوئی بات آپ کو نہ سمجھ میں آئے تو آپ مجھ سے رابطہ کر کے سمجھ لیجیے گا.